मामा मैं प्रेग्नेंट कैसे हो सकती हूँ, मेरी तो भी शादी भी नहीं हुई। शीजा की बात सुनकर डॉक्टर कहने लगी, कोई सुई तो नहीं जो सोते हुए कोई चुबा गया और तुम्हें पता नहीं चला? दूध पीती बच्ची तो नहीं हो तुम जो पता ना हो? बच्चा कैसे पेट में आता है? शीजा घबरा कर कहने लगी, प्लीज़ डॉक्टर साहब मुझे दोबारा चेकअप करें, आपको कोई गलत फहमी होगी होगी मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। डॉक्टर कहने लगी, अब तुम्हारा फिगर टेस्ट ही होगा जो डॉक्टर जांच जेब करेंगे। पहले तो शीजा कुछ समझ ना सकी। जब चेहरे पर मास्क लगाकर एक शख्स अंदर दाखिल हुआ तो बेसाख्ता शीजा को बाहों में भरकर बोला, स्वीट हार्ट मेरा बच्चा तुम्हें ज्यादा तंग तो नहीं कर रहा? शीजा का सांस रुका था, उसके लिए बिल्कुल अनजान था जब उस शख्स ने फिंगर टेस्ट के बहाने शीजा की ये क्या उल्टा सीधा करने को कह रही हैं? आप मुझे होश में तो हैं, जानती भी हैं दुनिया का हर गलत काम कर चुका हूँ, लेकिन कभी किसी की इज्जत के साथ नहीं खेला, और आप मुझे अपने ही घर की ऐसी ओछी हरकत करने को कह रही हैं। वो काल पर गुस्से के आलम में धड़ा था जब नाबिया फौरन कहने लगी, इतना गुस्सा करने की जरूरत नहीं है, तुम मेरे भाई हो समझे, और तुम वही करोगे जो मैं तुम्हें करने के लिए कहूँगी। क्या तुम्हें अपने होने वाले भांजे या भांजी से मोहब्बत नहीं है? क्या तुम नहीं चाहते कि मेरी औलाद इस घर का वारिस बने, या फिर वो उन्हीं लोगों के टुकड़ों पर पलता रहे और उसे एक एक रुपये के लिए उन लोगों की शक्ल देखनी पड़े? अनाबिया ने इमोशनल ब्लैकमेलिंग शुरू कर दी थी और दूसरी जानिब काल पर मौजूद वो शख्स अपनी कनपट्टी को जाकर रह गया था। एक गहरी सांस खारिज करके कहने लगा, आपके लिए तो मेरी जान भी हाजिर है, लेकिन मैं फिर भी कह रहा हूँ कि सोच लें, वो लड़की इतनी आसानी से मेरे जंगल में फंसने वाली नहीं है। बेसख्ता जहाँ जेब को कुछ माह पहले वाला वो वक्त याद आ गया था। अगर उस वक्त वो जेल में था तो उसी लड़की की वजह से था जिसने बेधड़क होकर जिस तरह के इल्ज़ामात उस पर लगाए थे और पुलिस के हवाले किया था। वो सोच भी नहीं सकता था कि ये चटाक वर्ग की लड़की उसके लिए इतनी खतरनाक साबित हो सकती है। कुछ पुराने बदले तो उसने भी उस लड़के के चुकता करने ही थे, इसलिए हामी भर के गाल बंद कर चुका था और सोच में पड़ गया था। और अनाबिया की होशी की तो कोई इंतहा नहीं थी। फौरन कमरे से बाहर निकली थी और अपने चेहरे के तासुरात नॉर्मल रखते हुए सीधा बीजान की तरफ आई थी। अरे क्यों आकर रहेगा वो यहाँ पे? रिश्ता ही क्या है हमारा उसके साथ? घर में जवान जहान बची है और वो सारे जहान का लोफर लफंगा। उसकी तो शक्ल देखते ही मेरा दिल करता है कि अपना जूता उतार कर उसका सर पीट डालूं। लोफरों की तरह उसने गिरबान खोला होता है, हाथ में पता नहीं कौन से रंग बिरंगे धागे और डोरियां बांध रखी हैं, और गले में आवारा लोगों की तरह चेन। बाल देखी हैं उसके, मेरे आगे बैठे हैं तो मैं उसकी दो पूनियाँ कर दूँ। हुलिया उसने ना अपना मर्दाना रखा है ना जनाना, और मैं उसे अपने घर में दाखिल होने दूँ? एक ही सांस में बीजान ने उसे ये न जाने कितनी बातें सुना दी थी। सामने बैठी अनाबिया अपने भाई की इज्जत अफजाई में इतनी तारीफें सुनकर ही बुरा समूह बना चुकी थी, और अगले ही लम्हे चाय का एक घूंट भरकर कहने लगी, अब इतना बुरा भी नहीं है भाई मेरा, ये तो आजकल लड़कों के फैशन हैं जो आपको नहीं पता। खुदा अगर आपको कोई पोता दे देता तो ये आपको पता चलता ना आजकल के लड़के कैसे कैसे फैशन कर रहे हैं। खुदा ने एक अदद पोती दे दी, वही आपसे संभाली नहीं जा रही। मोहतरमा का पता भी नहीं कि आपको कहाँ है। बात आप मेरे भाई की करती हैं। अरे आपकी इस छोरी पोती से तो शरीफ है मेरा भाई। मजाल है कि जो आज तक किसी लड़की को आंख उठाकर भी देखा हो। अनाबिया अपने भाई की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर पाई थी, लेकिन बीजान के माथे पर बल पड़ चुके थे और वो कहने लगी, तुम्हें तो वैसे ही मेरी पोती दो आंख नहीं भाती। मुझे तो ये फिक्र सताई जा रही है कि अगर मुझे खुदा न खास्ता कुछ हो गया तो पता नहीं तुम जैसी भाभी नुमा चड़ेल उसका क्या हाल करेगी। बस मैं जीते जी अपनी पोती के साथ हाथ पीले कर देना चाहती हूँ। माँ बाप का साया तो पहले ही सर से छीन गया था। बीजान उसे कड़वी कसीटी सुनाती हुई ये कहती अपने कमरे की तरफ जा चुकी थी, और जाने से पहले एक दफ़ा फिर कह चुकी थी कि तुम्हारा वो लोफर भाई मेरे इस घर में नहीं आएगा। शरीफों का घर है ये, और ये उस जैसे कलमुए को इस घर में दाखिल होने नहीं दूंगी। वो उसे खरी खरी सुना चुकी थी। वो धड़क से दरवाज़ा बंद करके जा चुकी थी और अनाबिया मुँह बसोड़ती हुई दरवाजे को देखती रह गई। पता नहीं कब जान छूटेगी इस बुढ़िया से सर पर अज़ाब बनकर नाजिल हो गई है। जब शावेज से मेरी शादी हो रही थी तो मैं खुशी से नहाल हो रही थी कि बस एक अदद छोटी नांदी मिलेगी। सर पर सास ससुर का साया तक नहीं है। पूरे घर में दंदनाती फिरूंगी, मगर इस बुढ़िया ने तो मुझे नाक में नकेल डाल के
रखी है। अनाबिया को तो ना ही अपनी दादी सास पसंद थी और ना ही वो अपनी छोटी नंद, क्योंकि इस घर में सबसे पहले दादी सास की चलती थी और दादी सास वही करती थी जो शीजा कहती थी। शाहवेज के वालिदैन की वफात तो हो चुकी थी, तो उसकी हालात जान ने ही उनकी तालीम तरबियत की थी और फिर वही उसी घर में अपनी बीवी के साथ रह रहा था। शीजा को तो बिल्कुल अपनी छोटी बहनों की तरह मोहब्बत दिया करता। शीजा सेकंड ईयर की स्टूडेंट थी। गुज़िश्ता रात एक बार फिर दादी जान को ग्रुप स्टडी का बताकर अपनी सहेलियों के साथ उसने लेट नाइट पार्टी की थी और पार्टी के नाम पर था ही क्या, नूडल्स और कोल्ड ड्रिंक थी, जिसे पीकर हल्का हल्ला गुल्ला करती नाचती गाती रात के 12 बजे वो घर में दाखिल होती थी। अनाबिया उसे देखकर तो कलस कर रह चुकी थी कि कहने लगी, सारी पाबंदियाँ ही सिर्फ मेरे लिए हैं, उसे तो कोई कुछ ही नहीं कहता। बेहया लड़की किसी रोज़ हम सबका नाक कटवाएगी और फिर मैं देखूंगी इस बुढ़ी सास को कैसे उसका नाक ऊंचा रहता है। और अभी भी शाहवेज जैसे ही ऑफिस घर आया था तो अनाबिया उसके कान भरना शुरू हो चुकी थी। आप दादी जान को कहे ना कि मेरे भाई से छूट कर सीधा मेरे घर ही आएगा, और वही कह रही हैं कि मेरे घर को इस घर में रखें, मेरे भाई को इस घर में रखेंगे नहीं। मेरा भाई, ये अलग बात है कि छोटे मोटे उल्टे सीधे काम कर लेता है, लेकिन आज तक उसने कभी किसी लड़की को आंख उठाकर नहीं देखा। अनाबिया अपने भाई की तारीफों के पुल बांधने की कोशिश कर रही थी, लेकिन एक गहरी सांस खारिज करके शाहवेज उसको कहने लगा, खाना गर्म कर दो, मुझे बहुत सख्त भूख लगी है। और रही बात तुम्हारे भाई की, तो जाकर दादी से बात कर लो, दादी जान से बात करो, जो उन्होंने कहा है वही होगा। बल्कि ऐसा करो, तुम बी जान के बजाय शीजा से ही बात करो, क्योंकि इस घर में होता तो वही है जो शीजा चाहती है। और अगर शीजा को तुम्हारे भाई के आने से कोई एतराज़ नहीं है तो ठीक है, बी जान को भी नहीं होगा। ये कहकर वो अपने कपड़े लेता हुआ फ्रेश होने के लिए वॉशरूम जा चुका था और अनाबिया एक बार फिर दिल पर पत्थर रखकर शीजा के पास गई थी, जो इस वक्त कानों में हैंड फ्री लगाए अपने नाहन तराशने में मसरूफ थी। अनाबिया अपने कमरे में देखकर फौरन मुस्कुराकर कहने लगी कि भाभी आप, अरे अभी आप, ये बात तो तय है कि जब तक आपको अपना कोई मतलब ना हो आप मेरे कमरे में कदम भी नहीं रखती। खैर बताइए कैसे आना हुआ आपका। वो आंखें टमटमा बोली तो अनाबिया फौरन उसे कहने लगी कि देखो ना, मेरा भाई आ रहा है। पिछले 6 माह से वो जेल के सलाखों के पीछे था और वही बासी उबला हुआ खाना खा कर उसके मुंह में तो छाले निकल आए। अब कुछ देर वो मेरे साथ रहना चाहता है, इसके बाद ही वो वापस अपने घर जाएगा, लेकिन कोई मान ही नहीं रहा। अनाबिया बताओ, सारा दिन मैं किचन में घन चक्कर होती रहती हूँ और तुम्हारा काम करती हूँ, तुम्हारे कपड़े धोती हूँ, और क्या मेरा इतना भी हक नहीं कि मेरा भाई इस घर में चंद दिन रोज मेहमान बनकर रह सके। मोटे मोटे आंसू बहाती हुई जब अनाबिया बोली तो फौरन शीजा भी संजीदा हो चुकी थी। कहने लगी कि अच्छा, आपका वो चोर भाई, लुटेरा, लोफर, लफंगा भाई कुछ रोज यहाँ पर रह ले, लेकिन मैं बता रही हूँ आपको, अगर इसने किसी भी तरह की चोरी चिकारी की या मुझ पर गंदी नजर डालने की कोशिश की तो फिर मैं उसे बख्शूंगी नहीं। अनाबिया के अंदर तो सांप लौट रहे थे। ये तो वो वही जानती थी कि किस कदर जब्त के साथ वो शीजा की बातें सुन रही है, और उसके दिल में एक ऐसी खिचड़ी पक रही थी कि अगर शीजा को उसकी भनक भी लग जाती तो वो कभी भी उसके के भाई को इस घर में दाखिल होने की इजाज़त नहीं देती। खैर अगले रोज़ शीजा कॉलेज जा चुकी थी। जेल से रिहाई मिलते ही जहाँ जेब जेल से बाहर आया था और अभी उसका हुलिया वैसे का वैसे ही था। गाड़ी में कब से बैठी अनाबिया फौरन गाड़ी से उतरकर सीधा उसके तरफ लपकी थी और अपने भाई के सीने लग के कितनी ही देर होती रही थी, और वो बड़ी ही संजीदा रवैये के साथ अपनी बहन का रोना धोना देख रहा था। आसपास के लोगों को जो मुड़ मुड़ कर उसे देख रहे थे। चिंगम चबाते हुए उसने खुरदरे अंदाज में अपनी बहन को अपने सीने से अलग किया था। बड़े जोर से उसके बाजू को पकड़कर कहने लगा, 6 माह से ही जेल में था, एक बार भी मुझसे मिलने के लिए तो आई नहीं, और सबके घरों से अक्सर उनके लिए खाने बन कर आते थे। तुम से तो इतना ना हुआ कि मुझे खिचड़ी बना कर दे जाओ। यहाँ का बासी उबला हुआ खाना खा कर तो मेरे मुंह में छाले निकल चुके हैं, और अब आकर ये टस्पे बहाने शुरू कर दिए हैं। क्या ज़रूरत थी? मैंने कहा भी था कि मैं वापस अपने ही घर जाऊंगा। मुझे बेहयाओं की तरह
اپنی بہن کے سسرال میں رہنے کا کوئی شوق نہیں ہے، لیکن کون سا کام کروانا ہے تم نے مجھ سے جو یہاں روک لیا ہے؟ مجھے ایک احساس میں وہ بولا تھا۔ تبھی ڈرائیونگ سیٹ سے جاوید بھی اٹھ کر باہر آیا تھا۔ اگلے ہی پل وہ جہاں زیب کے بازو پر چٹکی کاٹ کر کہنے لگی کہ چپ رہو، تم بھی نہ بالکل بھی نہیں سدھرو گے۔ وہ اپنے ہی آپ میں چنپ کر رہ چکی تھی، لیکن کچھ دیر کے بعد وہ سبھی گھر آ چکے تھے۔ بی جان تو جہاں زیب کو دیکھ کر فوراً چہرہ بدل چکی تھی۔ انہیں شروع سے ہی یہ لڑکا پسند نہیں تھا۔ جب بھی اسے دیکھتی تھی تو پہلی بار اسے ہونے والی ملاقات یاد آ جاتی۔ ان کا تو بی ہائی کر دیا کرتی تھی۔ بی جان کو یوں اپنے کمرے کی طرف جاتا دیکھ کر نابیہ نے فوراً بات بدلی تھی۔ جہاں زیب سے کہنے لگی کہ تم بہت تھک گئے ہو نا، آؤ میرے ساتھ کمرے میں فریش ہو جاؤ۔ لیکن بی جان کمرے میں جاتے جاتے کہنے لگی کہ ہاں کون سی محنت کر کے وہاں سے آیا ہے، مزدوریاں کر کے آیا ہے، جیل میں بیٹھ کر مفت کی روٹیاں ہی تو توڑ کر آ رہا ہے۔ ناز رکھ رہے بھائی کے ایسے اٹھا رہی ہو جیسے پتہ نہیں حج کر کے آ گیا ہو۔ کچا کہیں کا لچا کہیں کا نہ ہو، یہ کہہ کر وہ کھڑاک سے دروازہ بند کر چکی تھی، اور جہاں زیب بڑی مشکل سے ضبط کرتا ہوا اپنی مٹھیاں پیچ کر اپنی بہن کا چہرہ کہنے لگا، میں نے کہا تھا نا کہ مجھے اپنے گھر جانا ہے، سکون کی نیند سونا چاہتا ہوں۔ جیل میں اس سخت ٹاپ پر سو کر میری کمر دوری ہو چکی ہے۔ وہ فوراً اپنے بھائی کا بازو پکڑتے ہوئے اسے کمرے میں لے گئی تھی۔ یہ کمرہ شیزا کے کمرے کے ساتھ ہی تھا، جو اکثر مہمانوں کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ تو جہاں زیب فریش ہونے کے بعد خود کو آئینے میں دیکھ کر مسکرا ہی رہا تھا کہ کتنے روز کے بعد اس نے اپنی بڑی ہوئی شیپ کو ٹھیک کیا تھا، اور تبھی اسے باہر سے گنگنانے کی آواز آئی تھی۔ یہ آواز کس کی تھی وہ اچھے سے جانتا تھا۔ جیسے ہی کمرے سے باہر نکلا تو سامنے شیزا چھوٹی سی شرٹ اور ٹراؤزر پہنے ہوئے، بالوں کو تولیے میں لپیٹے ہوئے اچھلتی کودتی اپنے کمرے سے باہر نکل رہی تھی، اور ساتھ ہی گانا بھی گنگنا رہی تھی، اور سامنے کے 3 بٹن کھلے ہوئے تھے جس سے اس کا سفید دھوتیا حسین سراپا واضح نظر دکھائی دے رہا تھا۔ شاید وہ اس بات سے انجان تھے کہ جہاں زیب گھر میں آ چکا ہے۔ اسے اس حلیے میں دیکھ کر جہاں زیب کی نظریں اس پر ٹکی جا چکی تھی۔ وہ تو بڑے غصے سے باہر نکلا تھا کہ بس کسی بھی طرح اس لڑکی کو کڑوی کسیلی سنائے اور اس سے خود ہی ڈرائے، اور پھر اس نے اپنی بہن کے مقصد کو بھی تو پورا کرنا تھا۔ لیکن اس لڑکی کے سراپے کو دیکھ کر تو وہ وہیں پر جامد ہو چکا تھا۔ شیزا کی جیسے ہی اس پر نظر پڑی تو وہ ایک پل کو ساکت ہو چکی تھی۔ جہاں زیب کی نظریں اس کے سینے پر جمی ہوئی تھی، اور اگلے ہی لمحے اس نے اپنے ہاتھوں سے اپنی شرٹ کو سامنے سے پکڑا تھا تو وہ سیدھا اپنی بی جان کی طرف جا رہی تھی کہ سوئی میں دھاگا بھرے اور پھر ان بٹن کو جوڑ دیں۔ وہ ایک بار پھر سے اسے ڈانٹنے والی تھی کہ گھوڑے جتنی ہوگی ہے، لیکن ابھی تک تجھ سے ایک بٹن بھی نہیں لگتا۔ جہاں زیب کو تو بالکل شاک کی کیفیت میں اسے دیکھ رہا تھا جب وہ اسے اگلے پل اس کے سامنے گئی اور چٹکی بجا کر کہنے لگی، او ہیلو مسٹر، یہ کیا مجھ پر نظریں گاڑی ہوئی ہیں؟ پچھلے 6 مہینے سے جیل میں تھے، کیا اب بھی تمہاری عقل ٹھکانے نہیں آئی جو پھر سے ایک نہایتی لڑکی پر نظریں گاڑے کھڑے ہو؟ تمہیں تو گھر میں داخل ہونے کی اجازت ہی نہیں دینی چاہیے تھی۔ کس نے دی ہے بتاؤ؟ اگلے ہی لمحے اس نے اپنا ہاتھ اس کے کالر پر رکھ دیا۔ یہ بھی نہ دیکھا تھا کہ وہ عمر میں اسے کتنا بڑا ہے اور اس کی بھابھی کا بھائی ہے، لیکن پھر بھی اسے اس بات کا ذرا بھی احساس نہیں ہوا، اور اسی میں ہی وہ کھو کر رہ گیا تھا۔ وہ تو اس کی ایک بازو برابر بھی نہ آتی تھی، دبلی پتلی کمزور سی لڑکی، اور کہاں وہ باڈی بلڈر، لمبے چوڑے قد کاٹ والا۔ اپنے کالر پر ہاتھ دیکھ کر جہاں زیب کے دماغ سے سارا نشہ اترا تھا، اسے غصے کی کیفیت میں اسے گور کر دیکھنے لگا، اور اس کے ہاتھ کو جو اس کے کالر پر تھا، جس قدر وہ غصے اور جنونیت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہڑبڑاتے ہوئے شیزا نے فوراً اپنا ہاتھ اس کے کالر سے پیچھے ہٹا لیا تھا، اور اگلے ہی لمحے کہنے لگا، آئندہ اگر تم نے اپنا ہاتھ یہاں تک لانے کی کوشش کی نا تو تمہارا ہاتھ میں سلامت نہیں چھوڑوں گا، سمجھی؟ اس کے اس گمبھیر انداز پر شیزا کی تو چپ سی لگ چکی تھی، اور پھر کہنے لگا، اگر اتنی ہی جوانی کی فکر ہو رہی ہے تو خود کو ڈھانپ کر رکھو نا۔ جہاں لڑکے کے سامنے اس حلیے میں آؤ گی تو وہ کون سا تمہاری آرتی اتارے گا، بلکہ تمہارے وجود سے اپنی آنکھیں سیراب کرے گا۔ یہ کہہ کر وہ اسے اپنے شرٹ کے بازو اوپر کی طرف موڑتا ہوا اپنی بہن کے کمرے کی طرف گیا تھا، اور شیزا تو گمسم سی سیدھا بی جان کے کمرے میں گئی تھی۔ اسے تو لگا تھا کہ پہلی طرح وہ
उसे फिर से डरा धमका देगी। लेकिन जहाँ ज़ेब पहले से काफ़ी बदल चुका था और बीजान के कमरे में जाकर उसने रोते हुए एक बार फिर से शिकायत लगाई थी कि उस जहाँ ज़ेब खड़ूस हिटलर को किसने घर में दाखिल होने दिया था और ये जेल से कब छूटा कब, जानती है ना ये मुझे कैसे गंदी गंदी नज़रों से देख रहा था। शुक्र है कि मैंने वक़्त पर अपने सीने पर हाथ रख लिया था, वरना पता नहीं ये क्या कर देता। बीजान ने जैसे ही ये अल्फाज सुने तो उसका तो पारा ही हाई हो गया था। अगले ही लम्हे लाठी टेकती हुई उठी और सीधा बाहर आई थी और जोर से अनाबिया के कमरे के सामने दरवाजे पर लाठी मारी थी, जहां पर वो दोनों बहन भाई बैठे बड़े इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात कर रहे थे। बीजान गुस्से से जहां ज़ेब को देखकर कहने लगे, उठो अभी अभी के अभी और अपना बोरिया बिस्तर उठाओ और निकलो मेरे घर से। तुम्हें शर्म व हया नहीं है, इसलिए मैं कहती हूँ कि तुझे। अनाबिया, तेरा ये लोफर भाई इस घर में कदम नहीं रखेगा। घर में जवान बच्ची मौजूद है। अरे इसने तो आते ही मेरी बच्ची पर नजरें गाड़ना शुरू कर दी। आइंदा आइंदा की बात अगर ये यहाँ आया तो मैं टांगे तोड़ दूंगी उसकी। जहाँ ज़ेब अपनी ये बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सकता था। एक तो एक तो पहले ही वो बड़े ज़ब्त से बैठा हुआ था और ऊपर से बीजान के अल्फाज सुनकर तो उसका तो पारा हाई हो चुका था। गुस्से से अपनी बहन का चेहरा देख कर कहने लगा, इसलिए बुलाया था आपने मुझे इस घर में कि मेरी पर बेइज्जती करवा सकें। आए हुए मुझे वक़्त ही कितना हुआ है, जिसको देखो वही सुनाता जा रहा है। समझते क्या है खुद को? ये मत भूलो कि मैं कौन हूँ। जहाँ ज़ेब नाम है मेरा और समझे मैं अब यहाँ एक मिनट नहीं रुकूंगा। वो शिकायती नजरों से बीजान को देखने लगी और कहने लगी कि मेरा भाई इतना क्या गया गुजरा नहीं है जो आपके पोते पर नजरें गाड़ेगा। इसे ही चाहिए कि अपनी हद में रहे। लेकिन तब तक जहाँ ज़ेब गुस्से में से घर से बाहर निकल चुका था। खूनख्वार नजरों से वो बीजान को देख ही रही थी, जो उसे ही डांट कर कहने लगी थी, शर्म नहीं आती उसे कि मेरे सामने आंखें दिखाने की जरूरत नहीं थी? नहीं है। आइंदा के बाद अगर तुमने अपने भाई को इस घर में आने बुलाया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो शीजा को भी घूर घूर कर देख रही थी, जो चिंगम चबाती हुई जहां ज़ेब को जाते हुए देखकर खुशी से तालियां बजाकर खुश हो रही थी और अपने कमरे की तरफ जा चुकी थी। इसी रात जब जब शावेज घर आया तो वो चीख चीख कर उसे बताने लगी कि मेरे अब इस घर में रहना ही नहीं है। कि वो क्या ये इज्जत रह गई है कि मेरी इस घर में कि मेरे मायके से कोई मेहमान आए तो ये लोग उसके साथ ऐसा सलूक करें। मैं यहाँ पर एक मिनट भी नहीं रुकूंगी। उनके मेहमान आए तो 10 खाने तैयार करके उनके सामने रखती हूँ और उनकी हाथ में मदारत रखती हूँ। और ये मेरे भाई के साथ इस तरह का रवैया रख रहे हैं। अब तो शबेज को भी ये बात थोड़ी भी बुरी ही लगी थी। वो पहली बार बीजान के सामने आया था और अनाबिया को एक नज़र देखने के बाद बीजान से कहने लगा कि बीजान, आपने जहाँ ज़ेब के साथ अच्छा नहीं किया। वो तो सिर्फ हमारे कुछ देर के लिए हमारे पास रुकने के लिए आया था। लेकिन बीजान ने जैसे ही उसे बताया कि शीजा को बुरी नजर डाल रहा था तो शवेज ने उल्टा अनाबिया को ही डांटना शुरू कर दिया। अनाबिया का गुस्सा पहले से ज्यादा बढ़ चुका था। वो चुपचाप पैर पटकती हुई कमरे की तरफ जाने लगी थी और कहने लगी कि ये मुझे इस घर में नहीं रहना। शवेज, आप मुझे अलग घर में रखेंगे। मैं यहाँ पर रहकर मजीद अपनी इंसल्ट बर्दाश्त नहीं करूंगी। शवेज कहने लगा, अच्छा अगर जाना चाहती हो तो उठाओ अपना बोरिया बिस्तरा भी, और तुम्हारा भाई कौन सा अपने घर पहुंच गया होगा उसे कॉल करो, वो तुम्हें लेता जाए। मैं तो बीजान और अपनी बहन को छोड़कर यहाँ से कहीं नहीं जाने वाला। अगर तुम्हारा गुजारा मुश्किल है तो भाई के साथ जा सकती हो, खुली इजाजत है तुम्हें। यह सुनकर वो मजीद ही भड़क चुकी थी। धड़ल्ले से कमरा बंद करके अंदर बैठ चुकी थी और अपनी ही नादानी में ये समझ रही थी कि जैसे उसने बहुत बड़ा कारनामा कर दिया। जहाँ ज़ेब तो उसे शुरू से ही बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था, जिस तरह उसका हुलिया था और जिस तरह वो पलटकर उसे जवाब देता था। हंसती हुई खिलखिलाती हुई सीधा अपने कमरे में गई थी कि चलो बुला टली, मगर उसे कहाँ खबर थी कि आज रात जो कुछ उसके साथ होने वाला है वो सारी जिंदगी कभी नहीं भूल पाएगी। उसे शुरू से ही ये आदत थी कि वो सोने से पहले दूध लाजमी पी कर सोती थी। आज भी अपने कमरे में बैठी लैपटॉप चला रही थी जब अनाबिया ने कमरे का दरवाज़ा खोला और चुपचाप दूध का गिलास उसके सर टेबल पर रखकर जाने लगी थी। शीजा ने भी अनाबिया को बुलाने की कोशिश नहीं की थी और एक ही सांस में दूध का गिलास पीने के बाद जैसे ही लैपटॉप पर मूवी देखने लगी तो उसे नींद सी आने लगी थी
اور اس نے لیپ ٹاپ کو وہیں بند کر کے رکھتے ہوئے جمائیاں لیتے ہوئے اپنے بیڈ پر لمبی تان کر سو چکی تھی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب اسے یوں محسوس ہوا جیسے دھیرے سے کھڑکی سے پٹ کھلے ہوں اور کوئی کمرے میں داخل ہوا ہو، لیکن ایک خواب سمجھ کر وہ گہری نیند میں سوئی رہی۔ دھیرے دھیرے کوئی چلتا ہوا اس کے بیڈ کے قریب آیا تھا اور اگلے ہی لمحے کمفرٹ ہٹا کر اس کے قریب کمبل میں لیٹ چکا تھا اور ایک سخت مردانہ ہاتھ اسے اپنے پیٹ پر محسوس ہوا تھا جو اسے کھینچ کر اپنی قریب کر گیا تھا۔ وہ تھوڑی سی کسمسائی تھی، لیکن پھر اگلے ہی لمحے ایک عجیب سا سکون اسے اپنے وجود میں اترتا ہوا محسوس ہونے لگا تھا۔ کوئی اپنی سخت گرفت میں بڑھاتا ہوا اسے اپنے وجود کے ساتھ لگا چکا تھا اور اس کے وجود کی سختی شیزا کو اپنی کمر پر لگتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ یہی سمجھ رہی تھی کہ یہ سب کچھ خواب ہے جب اگلے ہی لمحے اس نے اپنا ہاتھ شیزا کی شرٹ کے بٹن کھول کر اس کے بے حجاب سراپے پر پھیرنا شروع کر دیا تھا۔ شیزا تھوڑی گڑبڑائی تھی، لیکن نیند اس قدر حاوی ہو چکی تھی کہ پہلو بدل کر لیٹ گئی تھی اور وہ شخص اسے اپنی گرفت میں لیتا ہوا اس کی گردن پر شدت نچھاور کرنا شروع ہو چکا تھا۔ دھیرے دھیرے وہ پور پور اس کے وجود پر اپنی شدتیں انڈیل رہا تھا۔ شیزا کے حسین سراپے کو نیم روشنی میں دیکھ کر اس کے حواس بے قابو ہو چکے تھے اور وہ اس کی دھڑکنوں کو ہر پردے سے آزاد کرتا ہوا مزید خود پر قابو نہ رکھ سکا تھا اور اس پر جھکتا چلا گیا تھا۔ شیزا کو اپنے وجود پر نمی محسوس ہو رہی تھی، کبھی درد تو کبھی ایک میٹھا احساس محسوس ہو رہا تھا، لیکن وہ بالکل بے جان سی تھی۔ جب اگلے ہی لمحے وہ شخص Hey اس کے there, وجود میں subscribe to my سرایت کرتا ہوا channel مکمل طور پر and اسے also اپنا press بنا this چکا bell تھا، icon. دھیرے دھیرے اس کے وجود پر اپنی مہر ثبت کرتا ہوا چلا گیا تھا۔ جب تک اس کا من نہیں بھرا تھا وہ اس کے وجود پر اپنی مہر ثبت کرتا رہا اور پھر اسے ٹھیک کرتا ہوا کمفرٹ اڑا کر کمرے سے باہر چکا تھا۔ وہ راز شیزا کی بدترین راتوں میں سے ایک رات تھی، لیکن اگلی صبح 10 بجے تک اس کی آنکھ نہیں کھلی تھی۔ بی جان تو حیران تھی، یہ تو ہمیشہ فجر کی نماز بھی کبھی قضا نہیں کرتی، خود بھی اٹھتی تھی اور بی جان کو بھی اٹھاتی تھی۔ بی جان بھی دوا لے کر سو جاتی تھی، تو جب تک شیزا نہ جگاتی ان کی آنکھ نہ کھلتی، اور آج ان کی نماز بھی قضا ہو گئی تھی۔ صبح کے 10 بج چکے تھے اور پہلے تو انابیہ سے کہہ رہی تھی کہ جا کر دیکھ یہ ابھی تک اٹھی کیوں نہیں، لیکن انابیہ بھی بی جان سے کافی ناراض تھی۔ ان کی بات کو بغیر کسی ہاتھ میں لائے ہوئے وہ اپنے کام میں مگن رہی اور چپ چاپ ناشتہ ان کے سامنے رکھ کر کچن کے کاموں میں مصروف ہو چکی تھی۔ آخر وہ خود ہی لاٹھی ٹیکتی ہوئی جب اٹھ کر اس کے کمرے میں آئی تو انہیں دھچکا لگا، کیونکہ وہ آڑی ترچھی بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی اور اگلے ہی لمحے انہوں نے دروازہ بند کیا تھا، کیونکہ نائٹ سوٹ کے نام پر جو شرٹ شیزا نے پہن رکھی تھی اس کے سارے بٹن سامنے سے کھلے تھے۔ وہ مکمل طور پر بے حجاب ہی دکھائی دے رہی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر بھی جان گھبرا کر آگے بڑھی تھی، کہنے لگی کہ شیزا میری جان، طبیعت تو ٹھیک ہے نا تمہاری ابھی تک جاگی کیوں نہیں ہو؟ فوراً انہوں نے شیزا کے ہاتھ پر ہاتھ لگایا تھا اور گال تھپتھپائے تھے جو بالکل آگ کے انگاروں کی طرح سے دہک رہی تھی۔ اسے تو بے تحاشا بخار ہو چکا تھا۔ جلدی سے انہوں نے اس کی شرٹ کے بٹن بند کیے اور کمفرٹ اڑا دیا۔ اڑاتے ہوئے کہنے لگی کہ یہ تو تمہیں اتنا تیز بخار کب سے ہو رہا ہے؟ تم نے بتایا کیوں نہیں؟ بی جان کی آواز سن کر اس نے دھیرے دھیرے آنکھیں کھولی تھی، لیکن ابھی بھی سر شدید وزنی محسوس ہو رہا تھا اور پورا بدن درد سے ٹوٹ رہا تھا۔ ہلکے سے کراہتے ہوئے اس نے اپنی دونوں ٹانگیں سکیڑی تھی اور اپنا ہاتھ اپنی ٹانگوں پر رکھ کر کہنے لگی کہ بی جان بہت درد ہو رہا ہے مجھے، میری ٹانگوں میں، پورے وجود میں، پیٹ میں بھی درد ہو رہا ہے۔ کیا ہوا ہے مجھے؟ ایسا لگ رہا ہے جیسے کسی نے اونچی جگہ سے مجھے نیچے دھکا دے دیا ہو، وہ درد سے کراہتی ہوئی بولی تھی۔ بی جان کہنے لگی بیٹا بخار جو ہوا ہے تمہیں، اتنا تیز بخار ہے، تبھی تو تمہارا بدن درد سے ٹوٹ رہا ہے۔ چلو اٹھو، ناشتہ کرو اور پھر ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ انہوں نے اسے بستر سے اٹھایا تھا اپنے ہاتھوں سے اور اس کا منہ ہاتھ دلوا کر پھر ناشتہ بھی کروایا تھا۔ نابیہ سے کہنے لگی کہ اس کے لیے جلدی سے ناشتہ لے کر آؤ، اس کی طبیعت خراب ہے۔ پھر شاہباز کو کال کرتی ہوئی اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جائے، لیکن انابیہ فوراً کہنے لگی کہ میں اس کے کسی کام کو ہاتھ نہیں لگانے والی۔ یہ میرے اور میرے گھر والوں کے ساتھ بدتمیزی کرے اور انہیں ذلیل خوار کرے اور اسے گھر سے نکلوائے، اور میں اس کی خدمتیں کرتی پھروں۔
مجھ سے اب مزید اس کی کوئی خدمت نہیں ہوتی۔ خدمتوں کی امید مت رکھیے گا بی جان۔ بی جان کو اس کی حرکت پر بے تحاشا غصہ آیا تھا، لیکن فی الحال تو شیزا کی حالت دیکھ کر اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے۔ خود ہی کچن میں جا کر جیسے تیسے دودھ گرم کر کے اس کے لیے 7 بریڈ اور جام لے کر آئی تھی۔ ناشتہ کروانے کے بعد ہی شویز کو کال بھی کی تھی اور اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے تھے۔ ڈاکٹر نے بھی نارمل چیک اپ کرنے کے بعد بخار کی دوا دے دی تھی۔ 3 دن تک وہ کالج نہیں جا پائی تھی اور گھر ہی میں رہی تھی اور اس نے ریسٹ کیا تھا۔ دھیرے دھیرے دوائیوں سے اس کی طبیعت تو ٹھیک ہو گئی تھی، لیکن اپنے وجود میں اسے ایک عجیب سی تبدیلی بھی محسوس ہوئی تھی جسے اس وقت اس نے نظر انداز کر دیا تھا۔ دھیان وہ کالج بھی معمول کے مطابق ہی جانے لگی تھی، لیکن جیسے جیسے وقت آگے بڑھ رہا تھا اسے اپنے وجود میں بڑی عجیب سی تبدیلیاں محسوس ہونے لگی تھی۔ پہلے جو کھانے اسے بے تحاشا پسند تھے، اب انہیں دیکھ کر اسے ابکائی آنے لگتی تھی۔ اس شام بھی وہ اپنی بی جان کی گود میں سر رکھ کر لیٹی تھی، جب ایک گہری سانس خارج کر کے بی جان سے کہنے لگی، پتہ نہیں کیا ہو گیا مجھے، ہر وقت بس نیند آتی رہتی ہے، دل کرتا ہے کہ بس مردوں کی طرح بستر پر گری رہوں، کچھ کھانے پینے کو دل نہیں کرتا۔ بی جان اس کی پیلی پڑتی ہوئی رنگت دیکھ رہی تھی اور بالوں میں ہاتھ پھیر کر کہنے لگی کہ دیکھو بالوں کا حال، چڑیا کا گھونسلہ بنا لیا تم نے تو اتنا نہیں ہوتا کہ ان کی کنگھی کر لوں اور تیل لے کر آؤ، تمہارے بالوں کی مساج کر دوں۔ وہ تیل لے کر آ تو گئی تھی، لیکن سرسوں کے تیل کی بو سونگھتے ہی اس کا جی پھر سے متلانے لگا تھا اور انابیہ بھی وہیں پر موجود تھی۔ جب وہ بھاگتی ہوئی واش روم کی جانب گئی تھی، انابیہ نے بڑی معنی خیز نظروں سے بی جان کی طرف دیکھا تھا، پھر کہنے لگی کہ ان دنوں مجھے شیزا کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی۔ جب پہلی دفعہ ماں بننے والی تھی تو میری بھی ایسی ہی حالت ہوتی تھی، شیزا کی طرح، جس طرح حالت خراب ہو رہی ہے، اور یہ نہ اس کی بھنڈی اچھی لگ رہی ہے نہ اسے سالن کی بو اچھی لگ رہی ہے۔ مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ جیسے یہ بن بیاہی ماں تو نہیں بننے والی۔ شیزا جو اپنا منہ صاف کرتے ہوئے باتھ روم سے باہر نکلی تھی، انابیہ بھابھی کی بات سن کر اس کا چہرہ سرخ ہونے لگا تھا۔ بی جان نے غصے سے اپنی لاٹھی زور سے فرش پر مار دی تھی۔ انابیہ سے کہنے لگی کہ یہ کیسی بیہودہ باتیں کر رہی ہو، وہ بھی ایک کنواری لڑکی ہے، تمہیں تو کوئی شرم تمیز رہی ہے یا نہیں؟ کیا یہ بھول گئی ہو کہ کنواری لڑکیوں سے کیسی باتیں کی جاتی ہیں؟ یہ کیسا بیہودہ مذاق تھا، اور تم میری پتی پر الزام لگا رہی ہو۔ تبھی انابیہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی تھی، بغیر لحاظ کیے کہنے لگی کہ شک نہ کروں تو اور کیا کروں، ہر وقت تو یہ باہر گھومتی رہتی ہے، جس طرح کالج میں پڑھتی ہے وہاں لڑکے لڑکیوں کی جس قدر دوستیاں ہیں، لڑکیوں کا تو بس نہیں چلتا کہ اپنے دوستوں یاروں کی گود میں ہی بیٹھ کر اپنے ٹیچروں سے کلاسز لے لیں، اور ٹیچر بھی بچوں پر زیادہ دھیان نہیں دیتے، اور آپ مجھے ہی چپ کروا رہی ہیں۔ مجھے تو دال میں کچھ کالا ہی لگ رہا ہے۔ آپ مانے یا نہ مانے، بہتر ہے کہ اس کو لے کر جائیں ڈاکٹر کے پاس اور اس کا چیک اپ کرائیں، آخر اصل ماجرا کیا ہے۔ نابیہ انہیں یہ سب کہہ کر وہاں سے جا چکی تھی اور بی جان کو رہ کر اس پر غصہ آ رہا تھا۔ کہنے لگی کہ آج شویز کو آنے دو تم سیدھا کرواتی ہوں۔ وہیں شیزا بھی چپ چاپ اپنے کمرے میں جا کر لیٹی تھی۔ انٹرنیٹ پر وہ اپنی ساری بیماری لکھ رہی تھی، جہاں پر بار بار یہی نشاندہی کی جا رہی تھی کہ وہ پریگننٹ ہے۔ اصل ہوش تو اس وقت اس کے اڑے تھے جب اس کے پیریڈز ڈیٹ آ چکی تھی، لیکن مخصوص ایام آنے کے باوجود اسے پیٹ میں شدید درد ہوا تھا، لیکن اسے اپنے مخصوص ایام نہیں آئے تھے۔ دن بدن اس کی پریشانی میں مزید اضافہ ہی ہوتا چلا جا رہا تھا۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ جب بھی بستر پر لیٹتی تو بار بار ایک ہی خواب کی طرح اسے کچھ یاد آتا، جیسے رات کے کسی پہر کوئی اس کے قریب آیا ہو اور اس کے وجود کو جھنجھوڑا، لیکن وہ اسے ایک بہانہ خواب سمجھ کر بھول جاتی۔ اس کی عادت تھی کہ وہ سیڑھیاں بھاگ کر ہی چڑھا کرتی تھی۔ آج بھی کالج میں سارا دن بس یوں ہی بیزار سا گزرنے کے بعد اس کا موڈ کچھ فریش ہوا تھا، اور وہ پرانے طریقے کو اپناتے ہوئے جب بھاگ کر سیڑھیاں اترنے لگی تو اسے اپنا سانس پھولتا ہوا محسوس ہوا، اور فوراً ہانپتے ہوئے وہ رکی تھی اور اپنا ہاتھ پیٹ پر رکھا تھا، اور اس کی سہیلی اسے یوں کھڑا دیکھ کر فوراً ہنس کر کہنے لگی، تم تو یوں اپنے پیٹ پر ہاتھ پکڑ لیا جیسے خیر سے پریگننٹ عورتیں سیڑھیاں اترتے ہوئے پکڑتی ہیں۔ سچ بتاؤ، کہیں تم نے کوئی بوائے فرینڈ تو نہیں بنا رکھا؟
वहाँ वो एक आंख दबाकर बोली थी और शीजा का जी चाहा था कि उसका मुंह ही तोड़ डाले। गुस्से से उससे लड़ाई करती हुई वो कॉलेज से बाहर निकल आई थी। पेट का दर्द मुसलसल बढ़ता चला जा रहा था। जाना तो उसने बस घर ही था, लेकिन बस के बजाय उसने टैक्सी की थी और उसे यहाँ की एक गायनाकोलॉजिस्ट की क्लिनिक का पता था, जिसके पास वो अनाबिया भाभी के साथ अक्सर आती रहती थी जब वो प्रेग्नेंट हुई थी। कुछ सोचते हुए उसने टैक्सी वाले को गायनाकोलॉजिस्ट की क्लिनिक की तरफ जाने को कहा था।